जनाबे मूसा कलीमुल्लाह अलैह दा दौर है, अल्लाह दे पैगंबर दा दौर है, अल्लाह दे नबी दा दौर है, अल्लाह दे नबी दा नाम मूसा कलीमुल्लाह है, जेड़ा अल्लाह नाल गल्लां करदा है, जेड़ा अल्लाह नाल हम कलाम होंदा है। अल्लाह दे नबी दी उम्मत दा एक गुनाहगार बंदा मर गया, लोकां ने गुनाहगार समझ के, तवज्जो कर लीजिए, लोकां ने गुनाहगार समझ के रूड़ी ते सुट छड़िया। उन्हें आखिया बड़ा पापी है, उन्हें आखिया बड़ा मुजरम है, उन्हें आखिया बड़ा गुनाहगार है, उन्हें आखिया बड़ा वड्डा सजाकार है। उन्हें जनाजा नहीं पढ़िया, उन्हें गुसल नहीं दिता, कब्र च नहीं रखिया। ओए लोगो उन्हें ओदी मैयत चुकी है, इधर जुमले सुनने जे, उन्हें गुनाहगार दी मैयत चुकी ते रूड़ी ते सुट छड़ी है। जदों मैयत रूड़ी दी आई है, अल्लाह दे नबी मूसा कलीमुल्लाह कोहे दूर पहाड़ ते गए ने। अल्लाह ने फरमाया मूसा जी मौला, गल समझियो जी मौला। अल्लाह ने फरमाया फलानी रूड़ी उते एक मेरा बंदा पिया है, एक साडा यार पिया है, एक साडा सज्जन पिया है। लोकां ने जनाजे तू बगैर सुटिया है, लोकां ने कफन तू बगैर सुटिया है। लोकां दी नजर विच बुरा है, साडी नजर विच बड़ा चंगा है। इत्थे सुण हुण लोग बुरा आंदे ने, असी चंगा आने आ, लोग पैड़ा आंदे ने, रब नूं सोहना लगदा है। अल्लाह ने फरमाया मूसा गल्लां बाद विच करांगे, जल्दी जाए उस रूड़ी तो मेरे बंदे नूं चुक, ओनू गुसल भी तू देना है, ओनू कफन भी तू देना है, ओदा जनाजा भी मूसा तू पढ़ाना है, ओनू अपने हत्थां नाल ओनू कब्र च भी रखना है। अगला जुमला सुनी, अल्लाह ने फरमाया मूसा जदों गुसल ते कफन दे लवे फिर ऐलान करना ही, जिन्ने जिन्ने जन्नती बनना है इस दे जनाजे विच शामिल हो जाए, जनाजा एदा पढ़ लवो जन्नत रब दे छड़ेगा। ना ना बाबा जुमले लै जाने नहीं। अल्लाह दे नबी मूसा कलीमुल्लाह अदर ते दिल नाल बवी, इश्क नाल बवी, फरीद नाल बवी, अल्लाह दा खौफ रख के बहना ही। अल्लाह दे नबी कोहे तूर तू थले आए, अल्लाह दे नबी ने ओदी मैयत नूं चुकिया, लोकां गंदगी दे ढेर ते मुजरम समझ के सुटी आए, लोकां गंदा समझ के गंदगी ते सुटी आए, लोकां पैड़ा समझ के सुटी आए। अल्लाह दे नबी ने चुकिया ओए लोगो, अल्लाह दे कलीम ने गुसल दिता है, अल्लाह दे कलीम ने कफन दिता है। अपने उम्मती नूं फरमांदे ने ऐलान कर दे, जे किसे जन्नती दा जनाजा पढ़ना है अज मेरे नाल ही शामिल हो जाए। सारे बंदे दौड़ के आ गए, चौकदारी जो गा रहे ने, ये केड़ा बंदा है जेड़ा एडा नेक साले जिदा जनाजा अल्लाह दा नबी पढ़ा रहा है, जिदा जनाजा मूसा कलीमुल्लाह पढ़ा रहे ने। लोगों जुमले जाया ना कर जाया रे, सारिया बंदियां ने जनाजा पढ़न लगे, आखिया जरा मुंह तो वखाया जे, हाय हाय जरा चेहरा वखाया जे, अज भी कोई बंदा मारी जावे मैं भी मर जाना, तुसा भी मर जाना है। लोग जनाजे ते आखना है जरा कारी साहब दा कफन हटाया रे, जरा मौलवी साहब दा चेहरा वखाया रे, जरा शाह साहब दा चेहरा वखाया रे, जरा अलामा साहब दा चेहरा वखाया रे, जरा मलक साहब दा चेहरा वखाया रे। लोगो चेहरा लोगों ने वेखना है, चेहरा कैसा पिया लगता है। जदों सारी उम्मत इकट्ठी हो गई, अल्लाह दे नबी नूं कहन लगी चेहरा वखाओ, चेहरा वखाओ, इधर देखियो चेहरा वखाओ। अल्लाह दे नबी ने कफन हटाया है, लोगों दे होश उड़ गए, वेख के कहन लगे नबी अल्लाह जिदा जनाजा पढ़ाया जे, ये
تے بہت وڈا پاپی سی، یہ بہت وڈا گناہگار ہے، بہت وڈا سیاکار ہے۔ اللہ دے نبی نے فرمایا ہن اینو گناہگار نہ آکھا، اے اللہ دا پیارا ہے، اے اللہ دا پیارا ہے۔ اللہ دے نبی موسیٰ نو گل سمجھ نہ آئی، دوبارہ کوہ تور دے گئے، اللہ دے سامنے ہاتھ بنے نے، عرض کیتی مولا سارے اینو گناہگار سمجھ دینے، سارے سیاکار دینے، یا اللہ تو یا نہ نیک، یا اللہ تو یا نہ بڑا صالح، یا اللہ تو یا نہ بڑا عالی ہے، یا اللہ وجہ کی ہے؟ وجہ سنی ہوں وجہ کی سی؟ اللہ نے فرمایا موسیٰ بے شک گناہگار ہے، بے شک خطاکار ہے، بے شک میرا مجرم ہے، پر جدو تیری کتاب جڑی تیرے تے نازل کی دیئے، جدو تو رات کھول دا سی، ہوئے ہوئے جدو تو رات پڑھ دا سی، جدو کتاب دی تلاوت کر دا سی، موسیٰ نبی اللہ جملہ سن کے بولنا جے، موسیٰ نبی اللہ جڑی تیرے تے کتاب اسائیں اتاری ہے، جدو تو رات پڑھدا سی، جتھے ساڈے یار محمد دا نام آندا سی، واہ واہ جڑے بولے ہو توجہ، جتھے ساڈے یار دا نام آندا رہیا ہے، جتھے سونے محمد دا نام آندا رہیا ہے، موسیٰ نبی اللہ ہے تیرا گناہگار امتی، ادھر ویکھیو اس کتاب نو چک لیندا سی، اس نانو چمدا سی، انو چم کے اکھاں نال لاندا سی، موسیٰ کلیم اللہ مینوں دس تے صحیح نا، جیڑا ساڈے یار دے نانو چمے اسی روڑیاں تے ڈگن نہیں دیندے، اسی نبیاں کولوں جنازے پڑھا دینے، میرا تے ایمان آندا ہے وہ بھی یہ ہوئی آندا ہونا ہے، کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا، آج پڑھو زبان اللہ نے دیتی ہے پڑھنے واسطے، کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھے سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھے سے دعا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قریب اجیب دعوت الدائی اذا دعان، اللہ فرماندا ہے ایک واری مانگ کے ویکھ تے صحیح، اسی دور نہیں اسی تیرے کولاں، اللہ دی قسم ہے لوگو رب کول رب نزدیک ہے، اللہ فرماندا میں تیری شاہ رگ تمہیں نیڑے ہاں، میں تیری شاہ رگ تمہیں قریب ہاں، یا اللہ یو کی میں فرمایا سانو بلا کے ویکھ تے صحیح، اسی سولیاں تو بندے تھلے بھی لا چھڑنے،